ਡਾਕਟਰ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ, ਡਾਕਟਰ ਕੋਲੋਂ ਪਟਵਾਰੀ ਕੋਈ ਬੈਠੇ ਦਾ ਨਾ ਹੋਇਆ ਔਰ ਕੰਮ ਨਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਏ। ਉਹ ਪਟਵਾਰੀ ਇੱਕ ਕੁੱਤੇ ਸੁਣ ਦੌੜਾ ਕੇ ਦਰ ਕੋਲ ਬਸਤਾ ਵੀ ਚਾਹੇ ਕੁੱਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਪਿੱਛੇ, ਦੌੜਾ ਉਹ ਗਿਆ ਬੂਟੇ ਤੇ ਚੜ ਗਿਆ, ਬੂਟੇ ਤੇ ਚੜਿਆ ਪਟਵਾਰੀ ਸਾਹ ਕੁੱਤਾ ਤਲੇ ਜੀਬ ਲਾਇਆ कहते थे कल खलते थे बिफरे था के पता कल सब पीछे लाए हो मुंह खुलते थे। वो तो पटवारी आते अरमान है हो कदे गिठ जा भी तोड़े नाते हुए तो मैं पुत्र बढ़ा के छोड़ेंगे। के करा उसा तू बड़ी दस्तरस तो पार है वरना तू मुको ना दौड़ावे हो पुत्रा, तू बड़े पैरा तलो हाथ खड़े है। पैसे दी ना बोलते सारे को लोड़ है, जनक बोलते ये बड़ा है ना मुझ सारे कंदो सी करो, सबको जरूरत है। तवज्जो बड़े दर, सबको जरूरत है। डॉक्टर को पूछो, पटवारिया को पूछो, इंजीनियर कितनी तनख्वाह डॉक्टर, और जी बस 3.5 लाख 5 लाख। जनक कितने जी तुझसे? बच्चे 2 ही अच्छे, बच्चे कितने? त्रीमत भी है कि दुई ते कारी नहीं है, ऐसा मलाने का काम है, इस ता जिगर है कसबे 2 3 संभाल दिया। इन्हें में बाह चाड़न त्रीमतियां खुदा दी कसम तवज्जो मेरी ऐसा काम है। हाँ जी, कैसे गुजारा कैसे होता है? तवज्जो मेरी, गुजारा कैसे होता है? और जी बड़ा मुश्किल गुजारा है जी, महंगाई है। उन्होंने को पूछो आयल दी कीमत, चीनी दी कीमत, सारिया कीमत उन्होंने याद है। बड़ा मुश्किल गुजारा है जी, बहुत मुश्किल है। मलाने को पूछो अल्लाह पहले तो तुसी दसो शेरवानी पगड़ी वास्कट कोट रुमाल खुशबू आला किस्म दी टोपी आला किस्म दी कितनी तनख्वाह है जी? 10,000। जनक कितने जी? 18 ना तो 19 19 20 21 22 24 25 15 गोल होते होते यार मलाने दे जनक होने। हाँ तो तनख्वाह कितनी है? 10,000 ना तो 15 सी। ज़ैनुल आबिदीन कितनी है? छोड़ दे ना बोली, पर्दे में रहने दो। तनख्वाह कितनी है? 10,000। गुजारा कैसे? अल्लाह जी, अल्लाह का फजल है, अल्लाह का करम है, अल्लाह की मेहरबानी है। और टाइम के जा गुजर दे जी, बड़ा अच्छा गुजर दे। अल्लाह अकबर, अल्लाह हो। और पैसों की जरूरत हर एक को होती है, आती है कि नहीं दुनिया में? अल्लाह जनता बिच भी एक बाजार उसी हदीस में आंदा है युबाउ फीहि सुवर, उस बाजार के अंदर फरिश्ते बिजनेसमैन होंगे, जन्नती गाहक होंगे, उन दुकानों को सजाने वाला और परवरदिगार होगा, और वहां सूरतें बेची जाएंगी। जनती कभी कभी आएंगे, आकर फरिश्तों से कहेंगे ओए मुझे यूसुफ अलैहिस्सलाम की सूरत दिखा। पैगंबर खूबसूरत होता है, आदम भी खूबसूरत, यूसुफ भी खूबसूरत, नूह भी खूबसूरत। एक मिर्जा लांती खुदा दी कसमें जिस दी आज भी फोटो जनका को दसो राती सोते दी भी डर दिन, जनक भी डर सी, जनका दी मां भी राती डर दी रही सी। इसको नबी आखते हो तुसी? इस लांतिया दे मुतालिक इस दी बास ही न मसीती में नाम ही न कनो जी सूरा को आखते ना बाहर दिशे है। हालांकि खंजीर आखना भी कोई हरज ये भी तुसा को मसला दसा अइया खाम खा तुसी आपा को तकल्लफ पे बांधे बाज मसले आपा को बढ़ाए दिन हजी वो कैसे बद है मैं बद कैसे होती है हजी वो बदा आई दियन बदा मैं समझे को बदखा आई दियन के कैसे आए
ਸਿੱਧਾ ਤੁਸੀਂ ਸੂਰ ਆਹੋ ਖੰਜ਼ੀਰ ਆਹੋ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਨਾਂ ਕਰਨਾ ਨਾਲ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ لیکن مرزے دا نا کرنا بھی خنزیرہ کو بھی پر ہے ہاں توجہ میری طرف ارے جنت میں جنتی اس بازار میں آئیں گے نیندر تے نہیں آئی دی جس کو آئی دی سیر ہے نا کدے بڑی تقریر ہے بھی نیندر آندی ہے اس کا مطلب تسی گامی اڈے وچ بھی جل کے سیر سو اتنا بڑا حل ہے کہ مولوی کاٹ ہی چینکتا اسی جتنا میں چینکتا توجہ میری طرف ارے جنتی آئیں گے دکان پر صورتیں خریدنے کے لیے اوے آدم علیہ السلام دی صورت 10 نوح علیہ السلام دی 10 موسیٰ علیہ السلام دی 10 فرشتے کٹ کے دیسن او سینے نال لاسی او آخسی فرشتہ آخسی فرشتہ جنتی پوچھے گا ارے فرشتے بتا اس کی قیمت کیا ہے آج تسی پیسے دے کے شے خرید دیو ریال دے کے شے خرید دیو پاؤنڈ دے کے شے خرید دیو ڈالر دے کے شے خرید دیو جنتا بے ڈالر پاؤنڈ سیم و زر نہیں چلتا اللہ اکبر جنتی آسی دکان بائی دیے صورتیں یباؤ بیچی جاتی ہیں میں خریدار ہوں اور تو بیچنے والا ہے بتا اس کی قیمت کیا ہے فرشتہ کہے گا میں بھی دکان ایاں ہی نہیں بائی دی اللہ اکبر ایاں نہیں بائی دی میں بیچنا استے آئے دا ارے بتا پھر قیمت کیا ہے تجھے کیا دوں وہ کہے گا آخری پیغمبر محمد مصطفیٰ پہ 10 مرتبہ اور درود و سلام پر ہی اس کی قیمت ہے ارے نماز یہاں ہے وہاں نہیں روزہ یہاں ہے وہاں نہیں حج یہاں ہے وہاں نہیں طواف یہاں ہے وہاں نہیں عمرہ یہاں ہے وہاں نہیں تلاوت یہاں ہے وہاں نہیں درود اتھے بھی ہے اتھے بھی ہے بس کر چھوڑا کہ پتہ بڑے ڈرا نہ لاختے ہو مولویا ہو جی تسی تے کافر ہو گئے ہو تساں سنا کے ہو اسی گالی نہ سن دے بس کر قریش ڈرا نال تے ناختے اچھا چلو پھر جس والے بس کرا لو یا تے آپ چھوڑے توجہ میری طرف پھر تسی بھی نہ ٹاکس والا خیر کی تھی بس مکانا 10 منٹ اور 50 منٹ ہو گئے کڑی مڑے سامنے میں اپنا کوٹا پورا کر سکوں اللہ ایک گل اور بھی دس کنا یہ جڑی پیچھے دسی یاد ہیں ساریاں کدے سن کے نہ میں کساؤ کھلیار گئے ہوں تو نہ دیکھنا لگ گئے اللہ